हेलो दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये लाइट आप देख रहे हैं, इस लाइट के बारे में। ये इस लाइट को हम किस तरह से ऑफ़ कर सकते हैं और इसके कनेक्शन क्या हैं और इसकी सेंसर की लोकेशन क्या है। अगर आप इसको देखेंगे तो ये यहाँ पे जो है ये टंकी सी बनी है, उसके नीचे से ये सेंसर है, यानी इसका निशान ये पानी की लाइट रहती है। ये जो लाइट है मुख्य रूप से है ये उसके लिए है। तो अभी आप बताते हैं इस सेंसर की लोकेशन क्या है। तो लोकेशन के लिए हम आपको एक सेंट्री पे ले चलेंगे। तो देखेंगे क्या है, ये हमारा बल्ब है, ये आप लोगों ने पहले भी देखा होगा। तो हम देखेंगे ये यहाँ पे ये जो रहेगा ये हमारा जो है ये सेंसर है। ये जो लाइट है ये सेंसर की रहती है। ये सेंसर हमारा जो मौजूद होता है, अगर आप देखेंगे तो ये हमारा जो टंकी रहेगा उसमें लगा होता है। और ये कुछ इस तरह से सेंसर रहता है, ये टाइट रहता है। यहाँ पर चाबी लगा के आप इसे खोल सकते हैं रिंग स्पिनर से। और ये इसके होते हैं कनेक्शन, इसके अंदर 3 तार टोटल होते हैं। तो इसके कनेक्शन कैसे होते हैं फिर हम बताएंगे इस लाइट को कैसे आपने बंद करना है। तो सारे भाई से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और इस तरह की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में हमेशा अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता रहता हूं और आपकी जानकारी में इजाफ़ा होता रहता है। दूसरा, आज हम इसी वीडियो में बात करने वाले हैं टेम्परेचर सेंसर के बारे में, जिसकी लोकेशन ये लगी हुई है टेम्परेचर सेंसर। तो हम फर्स्ट तो इन दोनों की वायरिंग के बारे में बात करेंगे, क्योंकि ये MP4 का है। ये बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता, बहुत से लोगों को पता भी है। जिन भाइयों को नहीं पता है तो वो हमारे वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ ही मैं आपको ले के चलता हूँ फर्स्ट वायरिंग डायग्राम के ऊपर, ताकि आपको मैं समझा सकूँ कि क्या है। तो फर्स्ट में आऊँगा, ये देखेंगे ये हमारा ग्रिप रहेगा कुछ इस तरह का, जो है ग्रिप रहता है। इसमें टोटल 3 तार रहते हैं, सिग्नल, ग्राउंड, पावर सप्लाई। तो इसकी पूरी वायरिंग समझने के लिए हमें सबसे पहले आना पड़ेगा अपना जो है किताब के ऊपर, क्योंकि हमने यहाँ पे ये वायर डायग्राम इसका जो है लिख के रखा हुआ, ताकि आप लोगों को कभी भी दिक्कत ना हो। क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेशन वाले वीडियो में हमेशा लाता हूँ, ताकि आप लोगों को जो है कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े और आसानी के साथ सीख सकें आप लोग। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, ये छोटी छोटी चीज़ें सीखने में काफ़ी टाइम लगता है, और हमें भी काफ़ी टाइम लगा, उसके बाद ही सीखा। जो कि आपको बिल्कुल मैं फ्री में सिखा रहा हूँ, वो भी 5 से 7 मिनट के वीडियो के अंदर। तो आप देखेंगे ये जो हमारा है ये हमारा सेंसर है, जो लाइट आपको दिखाई उसका ये सेंसर का 3 तार है। और ये हमारे जो आपको दिख रहा है ये हमारी यूनिट है, EPS यूनिट, जो हमारी एयर प्रेशर यूनिट रहती है वो है। और ये नीचे ये हमारा सेंसर है। तो जल्दी से हम वीडियो को शुरू करते हैं, ताकि आपको मैं समझा सकूँ। आप देखेंगे इसके ऊपर टोटल कितने तार हैं, 3 तार हैं। तो सबसे पहले नंबर में हम बात करेंगे 1 नंबर तार की। ये 1 नंबर तार जो हमारे सेंसर के ऊपर आता है, जिसका कलर हमारा जो रहेगा ब्राउन और वायलेट रहेगा। और ये हमारे जो एयर प्रेशर यूनिट है उसके पिन नंबर 6 पे आएगा। ये हमारा सिग्नल का होता है, यही सिग्नल देता है कि हमारी टंकी में पानी है कि नहीं है। और इसको चलाने के लिए लाजमी, जिसमें 3 तार होते हैं, हमेशा याद रखना, एक ग्राउंड रहेगा और एक प्लस का रहता है। तो ये 5 वोल्ट से जो हमारा सेंसर चलता है। तो इसी के साथ ही हम आएंगे पिन नंबर 2 के ऊपर। पिन नंबर 2 के ऊपर देखेंगे ब्राउन कलर का तार रहेगा, और ये हमारा एयर प्रेशर यूनिट के ऊपर जाएगा पिन नंबर 5 पे, जो कि हमारे अर्थिंग का तार होगा, यानी ग्राउंड का तार होगा। उसके साथ फिर हम आएंगे अपने सेंसर के ऊपर, देखेंगे पिन नंबर 3। पिन नंबर 3 के ऊपर आपका जो तार मिलेगा वो होगा ग्रीन और येलो कलर का होगा। ग्रीन तार होगा, येलो की धारी रहेगी उसके ऊपर। और देखेंगे पिन नंबर कितने पे जाएगा, 4 पे ये हमारा चला जाएगा, यानी हमारा ये प्लस का, यानी ये जो हमारा ये 5 वोल्ट यहाँ से गुजरेगा, ये हमारा अर्थ होगा। ये दोनों आके यहाँ पे मिलेंगे, यहाँ पे आके ये अपने वर्क करेंगे, और यहाँ से सिग्नल देगा हमारे यूनिट का। और यूनिट का हमारे कैन के थ्रू जाएगा कहाँ सिग्नल, हमारे मीटर में, और ये लाइट जल जाएगी और हमें पता चल जाएगा कि टंकी में पानी है। और उसके बाद हम जो दूसरा सेंसर है उसकी भी बात कर लेते हैं। ये हमारा 7
ٹمپریچر سمپر ہے جو ٹمپریچر سینسر ہے جو ہماری ایئر پریشر یونٹ رہتی ہے، الیکٹریکل ایئر پریشر یونٹ، تو اس کا جو ٹمپریچر کیا ہے، ابھی گرم ہے ٹھنڈا ہے، تو اس کو بتانے کے لیے جو ہے وہاں پہ ایک سینسر لگایا گیا ہے، اس سینسر کا بھی کنیکشن جو ہوتا ہے، اس کی بھی لائٹ آ جاتی ہے، تو آپ کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے اندر 2 ہی تار ہوتے ہیں، ایک ہوتی ہے ہمارا ارتھنگ کے اوپر کام کرتا ہے، ایک ہمارا جو تار رہے گا گراؤنڈ کا اور ایک رہے گا سگنل کا۔ تو ہم بات کریں گے اس کی دونوں تاروں کے بارے میں۔ تو 1 نمبر جو ہمارا تار رہے گا، یعنی جو ہمارا ٹمپریچر سینسر رہے گا، اس کے اوپر 1 نمبر جو تار رہے گا جس کا کلر رہے گا گرین، وہ ہمارا رہے گا سگنل کا، اور ہمیں ایئر پریشر یونٹ کے اوپر پن نمبر 9 پہ ملے گا۔ اور دوسرا تار ہوگا جو 2 نمبر کا جس کا کلر براؤن رہے گا، وہ ارتھ کا رہے گا، اس کا ہوگا پن نمبر 11 پہ، یعنی یہ ہمارا پن نمبر 11 سے نکلے گا اور آئے گا ادھر سینسر پہ، سینسر سے سگنل بنے گا اور جائے گا ہمارا پن نمبر 9 پہ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہمارا ایئر ٹمپریچر کے بارے میں۔ تو ابھی ہم بات کر لیتے ہیں کہ آپ کو جو ہے کس طرح سے اس لائٹ سے نجات پا سکتے ہیں اور کیسے آپ نے جو ہے اسے بند کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم کو جانا پڑے گا کمپیوٹر کی اسکرین کے اوپر، ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں اسکرین کے اوپر، کیونکہ اس طرح کے انفارمیشن والی ویڈیو کوئی بھی اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ نہیں کرتا ہے اور نہ ہی آپ کو جانکاری دیتا ہے، کیونکہ اس طرح کی جانکاری بہت سارے کم لوگ ہی دیتے ہیں۔ تو مشکل نہیں ہے، میں آپ کو اس کی جانکاری اسی ویڈیو میں پرووائڈ کرتا ہوں۔ تو یہاں سے جو ہم پریشر وغیرہ جو بھی ہے وہ چیک کرتے ہیں اپنا، تو یہاں سے چیک کر پائیں گے، تو اس کے لیے ہمیں جانا پڑے گا ایڈریشن پہ، پھر پیرامیٹر پہ جانا پڑے گا، پھر یہاں پہ ویٹ کریں گے۔ جیسے کریں گے تو آپ دیکھیں گے یہاں پہ آپ کو ایک یہاں سے بھی ٹچ پہ بھی جا کے چیک کر سکتے ہیں، یہاں پہ فونٹ سسٹم ایئر کے بارے میں آپ کو مل جائے گا، اگر ریفریش کرنا ہے تو۔ یہ ساری چیزیں آپ نے کرنا نہیں رہتا ہے، لیکن یہ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ، اگر لائٹ کو پرماننٹ آف کرنا چاہتے ہیں تو اپڈیٹن پہ کریں گے، پھر یہاں پہ آپ سیدھا آ جائیں گے 2 نمبر پہ، یہاں 002 یہاں پہ لکھا ہوگا B26 کنڈنسر سینسر، یہ لکھا ہوگا، یہاں پہ لکھا ہوگا پریزنٹ، یہ ایسا لکھا ہوگا پریزنٹ۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ کر دینا ہے، یہاں پہ آپ نے کرنا ہے ناٹ پریزنٹ، تو ہم کر دیں گے یہ ناٹ پریزنٹ، یعنی یہ ابھی نہیں ہے سینسر، پہلے تھا ابھی نہیں ہے، یہ بند ہو گیا۔ اب کیا کریں گے، اب یہاں پہ آئے گا کہ نشان اپلائی کرنے کے لیے، دیکھیں گے یہ یہاں پہ آئے گا اپلائی کرنے کے لیے، اور جیسے ہم اس کو ہم اپلائی کر دیں گے، اس کو یہاں سے ہم ابھی اپلائی کریں گے تو یہاں پہ ہو جائے گا ناٹ پریزنٹ، ناٹ پریزنٹ ہوگا تو بالکل صحیح رہے گا۔ اس کے بعد جبکہ یہاں نیچے لکھا ہوا بھی ہے کہ پریزنٹ ان ناٹ پریزنٹ کوڈنگ یوزنگ، یہ سب لکھا ہوا ہے، یہ کس لیے، یہ واٹر کے لیے، وہ واٹر لکھا ہوا ہے، یہ واٹر یعنی پانی کے لیے کمپوننٹ ہے، یہ سینسر ہے، اور یہ ہمارے انسٹال کی ہے یا نہیں ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا، اگر ہے تو پاسبل تو کیا کرنا ہے، آپ نے پریزنٹ کر دینا ہے، اگر نہیں ہے تو ناٹ پریزنٹ، یعنی آپ اگر نہیں چاہ رہے اس کو کینسل کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کی لائٹ سے بھی نجات پانا چاہ رہے ہیں تاکہ آپ کی اسکرین کے اوپر لائٹ نہ آئے، تو یہاں پہ کر دیں گے ہم ناٹ پریزنٹ۔ یہاں پہ آپ جب بھی چیک کریں گے تو یہاں پہ پریزنٹ لکھا ہوگا، تو اس کو کیا کریں گے، یہاں پہ ناٹ پریزنٹ کر کے یہاں سے اپلائی کر دیں گے۔ اپلائی کرنے کے بعد ایش کریں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا، یہ لائٹ ہمیشہ کے لیے چلی جائے گی۔ کس لائٹ کے بارے میں بات کر رہا تھا میں، اس لائٹ کے بارے میں۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔